थोड़ी सा टफ क्वेश्चन भी पूछ सकता हूँ अगर इजाज़त हो तो? बिल्कुल। अच्छा, आपने ज़िक्र किया 11 ब्लॉक्स हो चुके हैं, लेकिन ओवरसीज़ ब्लॉक आप डिलीवर तो कर चुके हैं। उसमें कुछ लोगों का ये कहना है जी कि जब ओवरसीज़ ब्लॉक में हम प्लॉट माँगते हैं तो हमें ये कहा जाता है जी कि आप लिख कर दें कि आप अपना घर शुरू करेंगे। उसमें लोगों का इतराज़ ये है कि प्लॉट्स में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, ये तो आपकी मर्ज़ी है, आपने पैसे पे कर दिए, अब आप घर बनाना चाहते हैं या नहीं। आप डेवलपमेंट चार्जेज़ अगर लगाना चाहते हैं तो आप भले से लगा दें, लेकिन आप वो डेवलपमेंट चार्जेज़ अदा कर देने के बाद इट शुड बी एंटायरली अप टू द ओनर ऑफ द प्लॉट वेदर दे वांट टू बिल्ड देयर हाउस और नॉट। और सेकंड मेरा सवाल इसी से रिलेटेड ये है, आपने जो गोल्फ स्टेट का ज़िक्र किया, वो वाला जो ब्लॉक है, उसकी क्या लोगों का फ्यूचर है? क्या उनको प्लॉट्स मिलेंगे? अगर मिलेंगे तो कब मिलेंगे और कहाँ मिलेंगे? तो ये 2 थोड़े से टफ क्वेश्चन माज़रत के साथ मासूमाना सवालात हैं 2 मेरे। साकिब साहब, जो ओवरसीज़ का हमारा कॉन्सेप्ट था, क्योंकि आपको भी आइडिया है कि रियल एस्टेट में कुछ लोग इन्वेस्टमेंट के लिए प्लॉट्स परचेज़ करते हैं और कुछ लोग कंस्ट्रक्शन या घर के लिए या उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट जो एक हाउस होल्ड की होती है वो उस पर्पज़ के लिए परचेज़ करते हैं। सो हमने फर्स्ट फेज़ में वी हैव गिवन प्रेफरेंसेस टू दोज़ पीपल हु रियली वांट टू कंस्ट्रक्ट देयर होम्स और वो इस जगह को आबाद करना चाह रहे हैं क्योंकि यस। सो हमारी कोशिश यही थी, क्योंकि हमने ये देखा है जितने भी हमने पुराने ब्लॉक्स डिलीवर किए हैं उनमें कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी कंपैरेटिवली कम हुई है। वो क्योंकि एक फेज़ होता है हर प्रोजेक्ट का कि पहले वो इन्वेस्टर के पास प्रोजेक्ट जाती है, फिर वो छोटे इन्वेस्टर के पास जाती है, फिर वो एंड यूज़र पे कन्वर्ट होती है। सो अब पार्क्यू का वो टाइम है कि ये एंड यूज़र के ऊपर प्रोडक्ट्स ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हो चुकी हैं। कि मैंने जो आपको 1500 घरों की बात की है जो डिफरेंट ब्लॉक्स में बन रहे हैं, ये पिछले 1 डेढ़ साल के अंदर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी इतनी ज़्यादा हुई है। इससे पहले अगर आप पार्क्यू देखते थे तो आपको नॉर्मल प्लेन लैंड ही नज़र आती थी। सो हमारा पर्पस भी ये था कि एक तो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो, यहाँ पे एक हैपनिंग सी जगह लगे, फैमिलीज़ को भी रहते हुए एक एन्जॉयमेंट फ़ील हो और एक अच्छी हैपनिंग जो प्लेस है हम उसको बनाएँ। उसका बेनिफिट जो इन्वेस्टर है, जिसका मैंने आपको ज़िक्र किया है कि बहुत सारे लोग सिर्फ़ इन्वेस्टमेंट के लिए भी लेते हैं, उसका इनडायरेक्ट बेनिफिट सिर्फ़ उन्हीं लोगों को ही होना है, जिन्होंने सिर्फ़ इन्वेस्टमेंट के लिए एक प्रोडक्ट उठाई है। व्हाई? बिकॉज़ आप ये देखें कि अगर हमने 5000 प्लॉट डिलीवर किए हैं और 2000 के ऊपर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो रही है, सो ऑटोमैटिकली 3000 प्लॉट्स की वैल्यू बढ़ जाएगी। बेशक उन्होंने प्लॉट इस पर्पज़ से रिटेन किया हुआ है कि उन्होंने पैसे बढ़ेंगे तो वो एंड यूज़र पे को सेल आउट कर देंगे, लेकिन उनको बेनिफिट इस एक्टिविटी का बहुत ज़्यादा होगा। सो हमने उन लोगों को सोचते हुए ये एक प्लान दिया था। करंटली जो हमारा नेक्स्ट फेज़ आ रहा है जिसमें हम ओवरसीज़ को पोज़ेशन दे रहे हैं और वो इट्स अ ह्यूज लैंड जो कि हम डेवलप करके सितंबर तक हैंडओवर कर रहे होंगे। सो उसमें हम ये रिक्वायरमेंट टू सम एक्सटेंट ख़त्म कर देंगे। उसमें फिर डेफ़िनेटली जिन लोगों ने हमें पहले पेमेंट्स कंप्लीट करवाई हैं, उनको हम एलोकेट कर रहे होंगे प्लॉट्स, ताकि उनके जो रिटर्न्स हैं या आरओआईज़ हैं वो उनको मैक्सिमाइज़ होके मिलें। जहाँ तक आपका क्वेश्चन था गोल्फ स्टेट का, सो पार्क्यू ने आज तक जो भी प्रोडक्ट लॉन्च किया है वी ओन दैट, और हम कभी ये बात नहीं करते कि हमने कोई फाइल बेची है। हम हमेशा ये बात करते हैं कि हमने प्लॉट बेचा और उस प्लॉट के अगेंस्ट लैंड भी होती है और उस प्लॉट के अगेंस्ट सारी प्लानिंग्स होती हैं। इट्स जस्ट द मैटर ऑफ टाइम कि इन कमिंग फ्यू मंथ्स यू विल सी अस वर्किंग ऑन गोल्फ स्टेट, और वो आपको फिजिकली ऑन ग्राउंड होती हुई चीज़ें नज़र आ रही हैं। इंशाल्लाह नज़र आएगी। सर लास्ट क्वेश्चन आज का, बहुत लंबा सेशन आपके साथ हो गया और आपके साथ टाइम गुजरते हुए वल्लाह पता ही नहीं चलता। आप इतने अच्छे इंसान भी हैं। मैंने आपको ऑफ कैमरा भी यही कहा था और कैमरा पे भी यही कह रहा हूँ, और वाक़ई हारिस साहब ऐसे इंसान हैं, टाइम गुजरते हुए पता नहीं चलता। क्वेश्चन ये है, फ़ेज़ 2 को लेकर लोग बड़े वेट कर रहे हैं क्योंकि पार्क व्यू में अब कोई सस्ती चीज़ यहाँ पे तो रही नहीं फ़ेज़ 1 में। अब लोगों का ये है कि यार पार्क व्यू अगर यहाँ पर इतनी अच्छी चीज़ बना सकता है, और इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट एंड वेरी चैलेंजिंग टेरेन, और उसके ऊपर फिर ये लैंड यहाँ पर बड़ी एक तरह से कंजेस्टेड इलाका था, जबकि फ़ेज़ 2 के लिए कहा गया है कि खुला-डुला इलाका होगा और इससे बड़ा डाउनटाउन भी होगा और रोड्स खुली होंगी, इससे भी ज़्यादा प्यारा होगा। तो व्हाट आर द प्लान्स? कब तक हम तवक्को कर रहे हैं कि फ़ेज़ 2 जो है वो इंशाल्लाह हम लोग विज़िट कर सकेंगे आपके साथ ऐसे ही वहाँ बैठकर?
اور کب آپ اس کی کوئی لانچنگ وغیرہ کر رہے ہیں, اس کی پروڈکٹ کو مارکیٹ میں کب آ رہی ہیں, اور کوئی اندازاً اس کا ریٹ وغیرہ 5-10 مرلے کا کچھ کیا ہے؟ سر آپ نے بہت زبردست کوشچن کیا ہے، اور اس کا میں ایک خوشخبری کی فارم میں آپ کے ویورز کو انفارم بھی کرنا چاہوں گا کہ ویری سون یو ول بی سینگ فیز 2، اور ہم آپ کو اور آپ کے کلائنٹس کو وہاں پر سائٹ پہ لے کر جا رہے ہوں گے، اور آپ وہاں پہ ہماری ڈیولپمنٹ کی ایکٹیویٹیز دیکھ رہے ہوں گے. ڈیلے صرف آپ کو آئیڈیا ہے کہ پچھلے 1 سال میں پاکستان نے بہت چیلنجز فیس کیے ہیں. میکرو لیول پہ اگر آپ بات کریں، مائکرو لیول پہ بات کریں، وار کے چیلنجز تھے، اوور آل جو ہمارا جیو پولیٹیکل ایشوز چل رہے تھے، بہت ان ایشوز کے ساتھ میرا خیال میں کوئی بھی بلڈر یا ڈیولپر ہے وہ بہت ریلیکٹنٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس کے لیے کنڈیوسو انوائرمنٹ آپ کو چاہیے ہوتا ہے. سو جب تک وہ انوائرمنٹ نہیں ملتا سو آپ وہ ریزلٹس بھی حاصل نہیں کر سکتے، کیونکہ یو کین ناٹ اٹریکٹ انویسٹرز ٹو انویسٹ ان یور پروڈکٹ. سو وی ور ویٹنگ فار دا رائٹ ٹائم، اینڈ آئی تھنک دیٹ رائٹ ٹائم ہیز کم. اور انشاءاللہ اگست سپٹمبر میں آپ کو ہم اس کے اوپر خوشخبریاں بھی دیں گے، اور بہت ساری خوشخبریاں دیں گے، اور آپ کو ہم آن گراؤنڈ وزٹ بھی کروا رہے ہوں گے، اور آپ کو وہاں پہ ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹیز بھی آپ کی اسی ٹیم کے تھرو ہم وہاں پہ انشاءاللہ پوڈ کاسٹ بھی کر رہے ہیں. ثاقب صاحب، ایک بہت بڑی اٹریکشن جو اس ایریا میں آنے لگی ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ایک ٹائم پہ آپ ملوٹ روڈ کے تھرو آتے تھے، پھر ہمیں ڈائریکٹ سی ڈی اے سے ایکسیس ملی، اور آپ کو اتنا بڑا مین بولیورڈ نظر آتا ہے جو آج ڈائریکٹلی پارک ویو پہ ایکسیس کر رہا ہے. اور اس ٹائم پہ اس روڈ کی جو ڈیلی ٹریفک ہے، آئی ووڈ سے کہ 20,000 کارز وہاں سے گزر رہی ہیں، کیونکہ جو بارہ کا آگے ایریا ہے پلس نیول فارمز ہیں، ان سب کی جو ٹریفک ہے وہ یہاں سے گزر رہی ہوتی ہے. اس کے بعد سی ڈی اے نے یہ ماگلا انکلیو آنے کی وجہ سے اپنے 2 پروجیکٹس اناؤنس کیے ہیں، جو کہ ایک پروجیکٹ اسی سال کے اینڈ تک کمپلیٹ ہو جائے گا، دیٹ از لنک روڈ ٹو پارک روڈ، جو آپ ابھی دیکھتے ہیں NIH ہاسپٹل مین پارک روڈ کے اوپر، اس سے کنیکٹ کرے گا اور وہ ہماری مین انٹرنس تک آئے گا. سو دیٹ از اے 4.6 کلومیٹر 4 لین روڈ، جس کی وجہ سے جو اس ٹائم ہمارا 22 منٹس کا کمیوٹ ہے، یہ کم ہو کر 12 to 13 منٹس کی ڈرائیو پہ آ جائے گا. اور اس کے بعد کورنگ ایونیو جو ہے بارہ بائی پاس سے کنیکٹ ہو کے ایک ٹنل کے تھرو ہماری مین انٹرنس تک آئے گا. سو دیٹ از اگین 4.4 کلومیٹر روڈ ود 1.3 کلومیٹرز ٹنل. اور یہ آپ کو پورے پاکستان میں فرسٹ ٹائم ایسے ملے گا کہ کسی میٹروپولیٹن سٹی کے اندر آپ کو اتنی بڑی ٹنل نظر آ رہی ہوگی. ادروائز آپ موٹر ویز یا کراکرم ہائی وے پہ تو دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن ٹنل کا جو ایکسپیرینس ہے کوئی بھی میٹروپولیٹن آپ کو شہر نہیں دیتا، لیکن اسلام آباد آپ کو وہ بھی دے رہا ہوگا. سو ان 2 ایکسیسز کے بعد پارک ویو ول بی 12 to 15 منٹس ڈرائیو تھرو دیز لنک روڈز، جو کہ میں نے آپ کو ایکسپلین کیا. سو اس کی وجہ سے زون 4 از گوئنگ ٹو بی دا مین اٹریکشن فار آل دا وزٹرز، فار آل دا ٹورسٹ، پلس سارے انویسٹرز اور ریزیڈنٹس کے لیے، کیونکہ آپ سینٹر آف اسلام آباد سے صرف 15 منٹ کی ڈرائیو پہ ہوں گے. میرا خیال میں کوئی اتنا خوبصورت ایریا، اتنی اچھی ڈیولپمنٹ والا ایریا، اتنا اچھا ویژن والا ایریا آپ کو پورے اسلام آباد میں کہیں نہیں ملے گا. تو میرا خیال میں یہ آپ کے اینڈ یوزر اور انویسٹرز کے لیے فرسٹ اٹریکشن ہوگی ٹو انویسٹ ان پارک ویو. انشاءاللہ ڈیفینیٹلی سر، تھینک یو سو مچ فار ہیونگ اس، اور بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. انشاءاللہ بہت جلد ہم آپ سے پھر ریکویسٹ کریں گے، اور مزید کچھ اپڈیٹس کے ساتھ ناظرین آپ کے سامنے حارث صاحب کو پھر ایسے ہی بٹھائیں گے اور ان کی مزے کی باتیں سنیں گے. تھینک یو سر، شکریہ. تھینک یو سو مچ ثاقب صاحب.